बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि सानिया मॉडल टाउन एक मरतबा फिर जो है उसके हवाले से जो केस है वो खुलने जा रहा है। सानिया मॉडल टाउन की दूसरी JIT के हवाले से जो दरखास्तों की समात है उसके लिए तारीख आ गई है 29 अप्रैल से। ये रोज़ाना की बुनियाद पर लाहौर हाई कोर्ट में ये केस सुना जाएगा और इसके लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दे दिया गया है। और सवालात पैदा हो गए हैं जो पूछे जा रहे हैं कि क्या नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह जो है वो फंसने जा रहे हैं। कुछ बैकग्राउंड इसके हवाले से मैं आपको बताऊं कि हमेशा जो है वो कुछ पुरानी FIR जिनके ऊपर कार्रवाई ना की जाए वो अगर उसी तरह से मौजूद रहें तो वो आने वाले दिनों में जो है वो आपको अपना शिकार कर लेती हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से भी तारीख में यही हुआ था कि उनके खिलाफ एक कत्ल की FIR जो है वो दर्ज हुई थी और उसके बाद फिर वो फाइलों के नीचे दब कर रह गई। उनके दौरे हुकूमत में वो ख़त्म नहीं हुई और उसके बाद फिर जब मार्शल लॉ आया तो वो FIR की फाइल जो है वो अच्छी तरह साफ करके छान फटक के दोबारा निकाली गई और फिर उस केस में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी हुई। वाज़ेह रहे कि मॉडल टाउन जो सानिया था इसकी भी जो FIR है वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह के ऊपर जो है वो दर्ज हुई थी। तो लोग इस हवाले से सवालात पूछ रहे हैं कि FIR का क्या बना, उस हवाले से क्या जो है वो अपडेट्स हैं। इस सारे मामले को समझने के लिए ज़रूरी है कि पहले हम ये जान लें कि सानिया मॉडल टाउन था क्या। पहली जो JIT उसके ऊपर बनी थी जस्टिस बाकर नचवी ने वो रिपोर्ट क्या दी थी और अब तक अदालतों में इसके अंदर जो है वो क्या होता रहा है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो लार्जर बेंच तश्कील दिया गया है जो 29 अप्रैल को इस सारे मामले की समाअत करने जा रहा है। फरवरी में भी आई थी दरखास्त लेकिन एक मुअज़्ज़ज़ जज के गैर मौजूदगी के बायस ये बेंच जो है वो टूट गया था, समाअत नहीं हो सकी थी। अब 29 अप्रैल के हवाले से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। 7 रुकनी बेंच है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है वो कासिम खान इसकी सरबराही करेंगे। इसके साथ साथ उनके साथ इस बेंच के अंदर शामिल हैं जस्टिस, ये सीनियर 3 जो जजेस शामिल हैं उनमें जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी, जस्टिस मलिक शहजाद अहमद, जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस असद घुर्राल और जस्टिस फारूक हैदर। यानी ये जो 7 रुकनी बेंच है ये दूसरी JIT के हवाले से जो है वो दरखास्तों की समाअत करेगा। मामले का पस मंज़र यूँ है कि ये साल था 2014 का और महीना था ये जून का और 16 तारीख को पाकिस्तान अवामी तहरीक के जो सरबराह थे अल्लामा तारुल कादरी वो कनाडा से अब उन्होंने पहले खिताब किया और इसके बाद फिर उन्होंने पाकिस्तान आना था 23 जून को और उन्होंने कहा कि वो अगर किसी किस्म की रुकावट डाली गई तो उसके जो है वो संगीन नताइज होंगे। हुकूमत के खिलाफ वो एक तहरीक चलाना चाहते थे। मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत थी और पंजाब के अंदर जो है वो शहबाज शरीफ ज़्यादा पंजाब थे और वो हज़ब इख्तिलाफ की जमातों का एतहाद जो है वो कायम करने की कोशिश कर रहे थे। शेख रशीद जो है वो उनकी तरफ से उन्हें मुस्तक़िल पैगाम मिल चुका था, काफ लीग की जानिब से भी मिल चुका था, PTI के साथ वो राब्ते में थे। अगले रोज़ क्या हुआ कि पंजाब पुलिस ने मॉडल टाउन लाहौर में अल्लामा तारुल कादरी का जो इदारा है मिनहाजुल कुरान, जिसको अच्छी तरह से लाहौर के बासी शहरी सारे समझते हैं कि कितने अरसे से वहाँ पर मौजूद है, उसके दफातर के बाहर लगी हुई रुकावटों को हटाने के लिए उन्होंने ऑपरेशन शुरू कर दिया। पुलिस ने जो है वो मिनाजुल कुरान के मेम्बरान से कहा कि वो इन रुकावटों को ख़त्म करें जिनके बारे में पुलिस का दावा था कि वो गैर कानूनी हैं। जिसके जवाब में जो मिनाजुल कुरान के कारकुनान थे उन्होंने कहा कि ये रुकावटें 4 साल कबल जो है वो कानूनी तौर पर लगाई गई थी और सुप्रीम कोर्ट और जो लाहौर हाई कोर्ट है उसकी इजाज़त से, अदालतों की इजाज़त से लगाई गई थी। और जब उनके सरबराह ने जब तहरीके ये जो मिनाजुल कुरान तहरीक है इसके सरबराह अल्लामा तारुल कादरी ने जब तालिबान के खिलाफ बयानात दिए थे, उनके खिलाफ थ्रेट्स थी, उस वक्त ये रुकावटें जो है वो लगाई गई। इसके बावजूद जो है वो पुलिस जो है वो कोई अदालती अहकामात नहीं लेकर आई और उन्होंने बलडोजरों की मदद से कार्रवाई शुरू कर दी, जिसके माबैन जो है वो जिसके बाद जो है वो ये झड़पों का आगाज़ हो गया और एक अंदाजे के मुताबिक जो है वो 14 अफराद इसके अंदर जो है वो शहीद हुए और सैकड़ों जो है वो कई लोग जो है वो इसके अंदर ज़ख्मी भी हो गए। उस वक्त ये मीडिया जो है इस वक्त ये जो खबरें थी ये मुल्की मीडिया के ऊपर भी आई और बैनुल-अक़वामी मीडिया के ऊपर भी आई और शोर जब मचा और पूरे लाहौर ने, पूरी दुनिया ने, पूरे पाकिस्तान ने ये देखा कि लाहौर में क्या हुआ है, तो जब ज़ोर ज़्यादा बढ़ा तो उसके बाद फिर हुकूमत पंजाब की जानिब से एक JIT बनाई गई इस सारे मामले के ऊपर। जस्टिस बाकर नचवी ने वो जो है वो इसकी वो रिपोर्ट जो है वो उन्होंने तैयार की और पहले जो है वो इस रिपोर्ट को सामने नहीं लाया गया और जब ये रिपोर्ट जब सामने लाई गई अवाम के दबाव के ऊपर तो उसके अंदर क्या था वो आपको बता देते हैं कि क्योंकि जो लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी कि बताया जाए कि मुतासरीन ने अदालत से ये इस्तदा की थी कि उनके प्यारों की मौत के ज़िम्मेदार कौन है। तो फिर जस्टिस बाकर नचवी की रिपोर्ट मंजर आम पर आई
جس میں یہ بتایا گیا کہ جون 16 کو 2014 میں پنجاب کے اس وقت کے جو وزیر قانون تھے رانا ثناء اللہ، ان کی قیادت کے اندر میٹنگ ہوئی تھی جس میں منہاج القرآن کے باہر لگی رکاوٹیں ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا، اور پنجاب کے چیف سیکرٹری نے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی جانب سے اس عمل کی منظوری دی تھی، یعنی کہ نام آیا تھا شہباز شریف کا بھی۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ پولیس نے ماڈل ٹاؤن میں جمع ہونے والے ہجوم پر براہ راست فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 2 خواتین شازیہ اور تنزیلہ ہلاک ہو گئیں۔ تنزیلہ پر فائرنگ کا واقعہ ویڈیو پر بھی ریکارڈ ہوا تھا، انتہائی المناک ویڈیو تھی یہ۔ دوسری جانب اس بات کے کوئی ثبوت نہیں ملے کہ پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان کی جانب سے اسلحہ استعمال کیا گیا ہو۔ یہ بات بڑی واضح اور کلیئر تھی اور بڑی اہم تھی کہ پاکستان عوامی تحریک کے کارکنوں نے اسلحہ نہیں استعمال کیا۔ جسٹس باقر نجوی کی رپورٹ میں اہم ترین نقطہ یہ بھی تھا کہ پولیس نے یہ بات واضح نہیں کی کہ انہوں نے فائرنگ کس عہدیدار کے کہنے پر شروع کی۔ واقعہ کے بعد پنجاب پولیس کے IG اور DC لاہور کو تبدیل کر دیا گیا تھا، جبکہ شہباز شریف کی جانب سے دیا گیا بیان کہ انہوں نے فائرنگ روکنے کا حکم دیا تھا کسی شواہد کے بغیر تھا۔ یہ رپورٹ میں کہا گیا کہ شہباز شریف کا بیان کسی شواہد کے بغیر ہے، ایسے شواہد نہیں ملے کہ انہوں نے یہ معاملہ روکنے کا حکم دیا گیا ہو۔ جسٹس باقر نجوی نے اس رپورٹ میں تحریر کیا کہ یہ بات بالکل واضح طور پہ سامنے آتی ہے کہ فائرنگ روکنے کا حکم ایک بار بھی نہیں دیا گیا تھا، یعنی فائرنگ روکنے کا کوئی حکم نہیں دیا گیا۔ رپورٹ کے اختتام میں انہوں نے یہ بھی لکھا کہ وزیر قانون کی سربراہی میں تیار کیا گیا آپریشن ذرا سی احتیاط برتنے پر نہیں ہوتا، اگر احتیاط اس کے اندر بڑھتی جاتی تو یہ آپریشن جو ہرگز نہیں ہوتا۔ لیکن اس میں نتیجہ اخذ کرتے انہوں نے یہ لکھا کہ رپورٹ پڑھنے والا بآسانی قاری کوئی بھی یہ سمجھ سکتا ہے کہ واقعہ کی ذمہ داری جو ہے وہ کس کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ یہ جو ہے وہ رپورٹ سامنے آئی تھی اور اس کے بعد پھر اس کے خلاف درخواستیں شروع ہو گئی تھیں لاہور ہائی کورٹ میں، باقی سارے معاملات بھی اس کے اوپر سامنے آئے۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر بھی جو ہے وہ پہنچ گیا تھا، اور سپریم کورٹ نے جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کو 3 ماہ کے اندر جو ہے یہ فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ یہ جو ہے وہ 13 فروری 2020 کی بات ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے جو ہے وہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے متاثرین تھے ان کی درخواستوں کی سماعت کی، اور انہوں نے کہا کہ اس معاملے کے جو ہے وہ 3 ماہ کے اندر جو نتائج ہیں، کیا معاملہ ہے، یہ سامنے آنے چاہیے۔ لوائقین کی طرف سے یہ ریمارکس بھی جو دیے گئے تھے کہ درخواست گزار کو بھی نوٹس دیا گیا، جو اس وقت لیکن پیش نہیں ہوئے۔ اور اپنے ریمارکس میں جسٹس اعجاز الحسن نے یہ بھی کہا کہ پنجاب حکومت نے نئی JIT بنانے پر خود رضامندی ظاہر کی تھی، جس کے بعد پنجاب حکومت نے JIT تشکیل دی، کیونکہ پہلی JIT کی رپورٹ آنے کے بعد جو نئی JIT تھی اس کے اوپر جب یہ پنجاب حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت آئی تو اس وقت انہوں نے یہ کہا کہ اس کے اوپر ایک اور JIT بنا لیتے ہیں تاکہ معاملہ جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے کہ کیا ہوا اور کیسے پہلی JIT کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا، یا پہلی JIT کو کام کرنے سے کیسے روکا گیا، یا کیسے جو ہے وہ ان کو انفلوئنس کیا گیا۔ دوسری JIT کا جب معاملہ آیا تھا تو اس کے خلاف جن کے جو کوئی پولیس انسپیکٹر تھے اور پولیس کے جو کانسٹیبل تھے ان کی جانب سے درخواستیں سامنے آئی۔ خرم رفیق کانسٹیبل تھے اور رضوان قادر جو ہے وہ انسپیکٹر تھے، ان کی جانب سے درخواستیں جو ہے وہ سامنے آئیں۔ اسی دوران جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس بھی دیے اس کیس کے اندر کہ سپریم کورٹ کے حکم کو غیر مؤثر کرنے کے لیے درخواست گزار ہائی کورٹ میں گئے، لیکن ہائی کورٹ سپریم کورٹ کا حکم جو ہے وہ کیسے غیر مؤثر کر سکتی ہے۔ یہ معاملہ اسی طرح بال ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان گھومتی پھرتی رہی اور ابھی تک اس کا کوئی نتیجہ نہیں جو ہے وہ نکل رہا تھا۔ اور اب بہرحال یہ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں کہ دوسری JIT کے خلاف جو درخواستیں ہیں کہ JIT بننی چاہیے، یعنی کہ معاملہ پھر وہیں سے شروع ہونے جا رہا ہے، اس کے خلاف جو درخواستوں کی سماعت ہے وہ 29 اپریل کو ہونی ہے روزانہ کی بنیاد کے اوپر۔ اور لاہور ہائی کورٹ جس کے متعلق عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں یا کہتے ہیں یا تاثر دیا جاتا ہے یا تاثر ہے سوشل میڈیا کے اندر عوام کے اندر کہ وہاں سے جو ہے وہ ہر ایک معاملے کے اندر شریف خاندان اور مسلم لیگ نواز کو جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے۔ اب ساری قوم کی، پاکستانی عوام کی جو نظریں ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ کے 7 رکنی بینچ کے اوپر ہیں کہ آیا سانحہ ماڈل ٹاؤن اور دوسری JIT کے حوالے سے کیا فیصلہ ان کی جانب سے آتا ہے۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔